अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगी हमारा ड्रामा सीरियल में क्या होगा। पहले तो मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूँ हमारा ड्रामा सीरियल में। इसमें कुछ ऐसा होता है कि एक लड़का होता है, उसको अपने दोस्त की बहन से प्यार होता है और उसके एक और दोस्त को भी उससे प्यार होता है। पर होता क्या है कि वो जो गरीब लड़का होता है ना, वो अच्छा नहीं होता, वो बहुत बुरा होता है। और जो अमीर लड़का होता है वो अच्छा होता है, उसका दोस्त वो बहुत ही अच्छा होता है। वो वैसे भी अच्छा होता है और वैसे भी अच्छा होता है। लेकिन क्या होता है, जो लड़की होती है उसको वो बहुत जो गरीब लड़का होता है वो आके प्रपोज कर लेता है। वो कहती है मुझे क्यों कह रहे हो, मेरे पेरेंट्स से आपको बात करनी चाहिए, ये वो इस तरह। तो फिर क्या होता है, फिर वो रिश्ता भेजता है। फिर उसके जो अम्मी अब्बू होते हैं, क्योंकि उसकी मामा बहुत ही बीमार होती हैं, इसलिए उसकी मामा कहती हैं कि इससे अच्छा रिश्ता तो कोई भी नहीं होगा, यही रिश्ता है। आप वो अपनी बेटी को राज़ी करने की कोशिश करती है। वो कहती है मामा अम्मी अब्बू को, वो अपने भाई को बताती है मुझे नहीं पसंद ये, पर अम्मी अब्बू की इस तरह देख के वो फिर राज़ी हो जाती है। फिर क्या होता है, वो जो गरीब लड़का होता है वो इतना बकवास होता है, बहुत ही बकवास होता है। वो लड़की जो होती है वो उसको जहेज़ वगैरह वो उसके जो गरीब लड़का होता है उसके अम्मी अब्बू मांगने लग पड़ते हैं। तो फिर क्या होता है, फिर ये जो लड़की होती है ना, वो जाती है उसके पास और जाके कहती है कि ये कोई मतलब तुम अपनी अम्मी को समझाओ। वो कहता है अच्छा अच्छा इस तरह वगैरह। फिर क्या होता है, एट दी एंड उनकी शादी होने वाली होती है और जो अमीर लड़का होता है वो उससे सच्चा प्यार करता है। फिर भी वो उसकी शादी में जाता है, सारे अरेंजमेंट सब उसके घर वालों का ख्याल रखता है, एवरीथिंग वो करता है। फिर क्या होता है आपको होता है, फिर ये होता है कि वो जो गरीब लड़का होता है उसकी अम्मी इतनी बकवास होती है, शादी निकाह नहीं कर रही होती, कहते हैं हम निकाह नहीं करेंगे जब तक आप गाड़ी नहीं देंगे, ये वो इस तरह। तो फिर वो लोग शादी छोड़ के चले जाते हैं। फिर वो जो अमीर लड़का होता है वो इससे शादी कर लेता है, दोनों हैप्पी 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 लाइफ गुजारे होते हैं। पर फिर क्या होता है, फिर इतना बकवास काम होता है। वो जो गरीब लड़का होता है वो इतना बुरा होता है। वो एक वीडियो होती है जब वो उसके घर जाती है ना ये मना करने के लिए कि मैं जहेज नहीं लेना, तो फिर वो लड़का उसकी वीडियो बना लेता है और फिर उसको ब्लैकमेल करता है। फिर मासूम लड़की होती है वो उसको पैसे भी देती है, फिर बार बार वो मांगता है, बार बार पैसे देती है। फिर ये जो अमीर लड़का हो जब शादी करते हैं ना इस गरीब लड़की से, तो उसके अमीर लड़के के जो घर वाले होते हैं वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। फिर इसकी अम्मी जो होती है वो लोग बहुत ज़्यादा चालाकमासी होते हैं अमीर लड़के की। वो प्लानिंग करती है, वो कहती है इसको तो मैं घर से बाहर निकाल के ही रहूँगी कुछ भी हो जाए। फिर क्या होता है आपको पता है, फिर ये होता है कि उसकी जो मामा होती है वो प्लानिंग करती हैं। फिर ऐसे होता है कि उसकी अम्मी प्लानिंग में कामयाब हो जाती है, क्योंकि वो जो गरीब लड़का होता है वो इतना बकवास होता है, वो उसकी मासूम लड़की से पैसे भी लेता रहता है। और फिर उसकी सासू माँ जो होती है ना, जो चालाक मासी होती है, उसको भी कॉन्टेक्ट करता है और कहता है कि हरीम को जो है ना, वो गर्ल होती है उसका नाम हरीम होता है, हरीम को मैं घर से बाहर निकालने का आपको बता देता हूँ। ये वो वीडियो दिखाता है। फिर एट दी एंड ये होता है कि जो वो उसकी सास होती है, उसकी बेटी की शादी हो रही होती, निकाह हो रहा होता है, मंगनी वगैरह इस तरह, हाँ मंगनी हो रही होती है, तब वो क्या होता है, वो वहाँ पे उस लड़के को बुलाते हैं और कहती है सब कुछ बता देंगे इसको। फिर वो सारी वीडियोस के अब उसकी जो लड़की होती है उसको दिखाते हैं हस्बैंड को। फिर वो बहुत ही कहता है कि ये क्या। हरीम जो होती है वो बहुत ही होती है, वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है, वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या, इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड यह होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा, उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो
فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں آپ، جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما ایسے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون، جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کہے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے، کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ہوتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا، فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے، تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ، پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے، پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا، پھر اس کی جو حریم ہوتی ہے نا، اس کے پاپا سے سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں آپ، جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما ایسے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون، جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کہے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے، کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی روتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا، فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے، تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ، پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے، پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا، پھر اس کی جو حریم ہوتی ہے نا، اس کے پاپا سے سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں آپ، جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما ایسے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون، جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کہے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے، کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے
حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی روتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے اور حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سے سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے تو یہ لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی روتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے اور حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سے سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے تو یہ لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی روتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے اور حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سے سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو
फैज़ की मामा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें, आप जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किनको कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती है। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून, जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है हरीम जो होती है वो बहुत ही रोती है। वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है। वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड यह होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा। उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो फैज़ की मामा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें, आप जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किनको कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती है। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून, जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है हरीम जो होती है वो बहुत ही रोती है। वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है। वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड यह होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा। उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो फैज़ की मामा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें, आप जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किनको कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती है। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून, जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है
हरीम जो होती है वो बहुत ही होती है। वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है। वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड ये होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा, उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो फैज़ की मम्मा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें, आप जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किन को कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती है। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है, क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है हरीम जो होती है वो बहुत ही होती है। वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है। वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड ये होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा, उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो फैज़ की मम्मा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें, आप जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किन को कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती है। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है, क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है हरीम जो होती है वो बहुत ही होती है। वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है। वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड ये होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा, उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो
फैज़ की मम्मा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें आप, जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किनको कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती हैं। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून, जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है, क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है हरीम जो होती है वो बहुत ही होती है, वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है, वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड यह होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा, उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो फैज़ की मम्मा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें आप, जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किनको कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती हैं। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून, जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है, क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है हरीम जो होती है वो बहुत ही रोती है, वो फैज़ को कहती है कि मैंने नहीं किया। फैज़ वो अमीर लड़के का नाम होता है, हरीम मासूम सी लड़की का नाम होता है। तो फैज़ को बहुत समझाती है, बहुत रोती है, कहती है फैज़ ये झूठ है ये सब कुछ। फिर फैज़ का दिमाग भी ख़राब हो जाता है, वो कहता है कि ये वीडियोस क्या झूठ है, ये सब कुछ झूठ है क्या। इस तरह करके वो चला जाता है। फिर हरीम बेचारी अपने घर आ जाती है और फैज़ उधर रहता है। अब कमिंग एक्सपेक्टेड यह होगा, मुझे क्या लगता है फैज़ जो है वो बहुत ही उदास होगा, उसकी ज़िंदगी एकदम खराब हो जाएगी और बहुत ही वो रोता रहेगा। फिर उसके जो हरीम होते हैं ना, उसके पापा समझाते हैं अगर तुम खामोश रहोगी ना तो फिर इसका मतलब है कि हम लोग गलती पे हैं, यानी कि सारा कसूर हमारा है। तुम्हें चाहिए कि फैज़ को सारी बातें बता दो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, फिर वो जो लड़का हरीम को तंग कर रहा होता है ना, उसका जो फैज़ की मम्मा होती है ना, जब वो लड़का उनको कॉल करता है ना कि मेरे पैसे दे दें आप, जो आपने कहा था मैंने वही सब कुछ किया है। फिर ये होता है कि वो उसकी मामा ऐसे कॉल करती हैं और किनको कॉल करती हैं, जो बंदे हायर नहीं किए जाते चटनी बनाने के लिए, उनको हायर करती हैं और फिर वो उसको चटनी बनवा देती हैं। उसकी टांगें आई थिंक सो फुली डैमेज हो जाएंगी और उसको सज़ा मिल जाएगी। हरीम जो उसको बनवा देती है। अब ये होगा कमिंग सून, जो एक्सपेक्टेड है हरीम के कि मुझे ज़िंदगी गुजारनी होगी, क्योंकि हरीम मामा बनने वाली होती हैं इसलिए। और फैज़ जो होता है वो बहुत उदास होता है, क्योंकि उससे नहीं पता होता क्या करें। और यहाँ पे जो लड़का होता है वो जो उनको तंग कर रहा होता है, उसकी अल्लाह ताला ने खुद ही चटनी बना दी है। अब देखेंगे। अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है। मुझे तो ये लगता है
حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ہوتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا، فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے تو یہی لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ہوتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا، فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے تو یہی لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ہوتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا، فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو
فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی، اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون، جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کہے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے، کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ہوتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے، تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہیں، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے، اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی، اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی، اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون، جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کہے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے، کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ہوتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے، تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہیں، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے، اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے گی، اور بہت ہی وہ روتا رہے گا۔ پھر اس کے جو حریم ہوتے ہیں نا، اس کے پاپا سمجھاتے ہیں اگر تم خاموش رہو گی نا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں، یعنی کہ سارا قصور ہمارا ہے، تمہیں چاہیے کہ فیض کو ساری باتیں بتا دو، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو لڑکا حریم کو تنگ کر رہا ہوتا ہے نا، اس کا جو فیض کی ماما ہوتی ہے نا، جب وہ لڑکا ان کو کال کرتا ہے نا کہ میرے پیسے دے دیں، اب جو آپ نے کہا تھا میں نے وہی سب کچھ کیا ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی ماما سے کال کرتی ہیں، اور کن کو کال کرتی ہیں، جو بندے ہائر نہیں کیے جاتے چٹنی بنانے کے لیے، ان کو ہائر کرتی ہیں، اور پھر وہ اس کو چٹنی بنوا دیتی ہیں، اس کی ٹانگیں آئی تھنک سو فلی ڈیمیج ہو جائیں گی، اور اس کو سزا مل جائے گی، حریم جو اس کو بنوا دیتی ہے۔ اب یہ ہوگا کمنگ سون، جو ایکسپیکٹڈ ہے حریم کہے گی کہ مجھے زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ حریم ماما بننے والی ہوتی ہیں اس لیے۔ اور فیض جو ہوتا ہے وہ بہت اداس ہوتا ہے، کیونکہ اس سے نہیں پتا ہوتا کیا کریں، اور یہاں پہ جو لڑکا ہوتا ہے جو ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے خود ہی چٹنی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں گے، اب آپ بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے
حریم جو ہوتی ہے وہ بہت ہی روتی ہے، وہ فیض کو کہتی ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ فیض وہ امیر لڑکے کا نام ہوتا ہے، حریم معصوم سی لڑکی کا نام ہوتا ہے۔ تو فیض کو بہت سمجھاتی ہے، بہت روتی ہے، کہتی ہے فیض یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ۔ پھر فیض کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ ویڈیوز کیا جھوٹ ہے، یہ سب کچھ جھوٹ ہے کیا، اس طرح کر کے وہ چلا جاتا ہے۔ پھر حریم بیچاری اپنے گھر آ جاتی ہے اور فیض ادھر رہتا ہے۔ اب کمنگ ایکسپیکٹڈ یہ ہوگا، مجھے کیا لگتا ہے فیض جو ہے وہ بہت ہی اداس ہوگا، اس کی زندگی ایک دم خراب ہو جائے